बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वतन वापस लाने के लिए हुकूमत सर तोड़ कोशिश कर रही है। बरतानिया को खत भी लिखा है जिसमें बरतानवी इमिग्रेशन कवानीन का हवाला दिया गया है। हुकूमती वज़रा फवाद चौधरी और शिबली फराज साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी की डेट्स भी दे रहे हैं। फवाद चौधरी कह रहे हैं कि जी 15 जनवरी तक वो वापस आ जाएंगे। शिबली फराज कहते हैं कि 15 जनवरी से भी पहले वो पाकिस्तान की किसी जेल में होंगे, जबकि वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि साबिक वजीर आजम को वापस लाने के लिए अगर उन्हें बरतानिया खुद जाना पड़ा तो वो चले जाएंगे। इस हवाले से वो मजीद क्या फरमा रहे हैं, देखिए फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। तो अब क्या साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इलाज मुकम्मल कराकर ही वतन आएंगे या फिर हुकूमत उन्हें वापस लाने में कामयाब हो पाएगी? इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। माहिर बैनुल अक़वामी क़वानीन बैरिस्टर राशिद असलम भी हमारे साथ होंगे, उनसे भी उनकी राय लेंगे। हबीब साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। हुकूमत जो इतनी अब कोशिशें कर रही है, वज़ीर आज़म तो कहते हैं बोरिस जॉनसन से भी बात करनी पड़ी, उनसे भी मिलना पड़ा तो वो जाएंगे, ले आएगी हुकूमत उन्हें वापस? देखिए, मुझे लगता है कि वज़ीर आज़म थोड़ा सा यहाँ पर अदम तवाज़ुन का शिकार हो रहे हैं और मैं तो तवक्को कर रहा था कि अगर वो नवाज शरीफ साहब के लिए वहाँ पर जा सकते हैं तो इसका मतलब है कि फैटफ से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में से निकालने के लिए ये फैटफ के मामलात के लिए भी इतनी ही एक्टिव डिप्लोमेसी करते। हमारे प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरब जाते, हमारे प्राइम मिनिस्टर यूएई जाते, हमारे प्राइम मिनिस्टर अमेरिका जाते, इंग्लैंड चले जाते, जहां पर इस तरह की बातें करने के अलावा वो साथ FATF जैसा एक छोटा सा मसला भी सुलझाने में कोई मदद करते कि वहां पे बोरिस जॉनसन को कहते कि बोरिस जॉनसन साहब, आपका मुल्क जो है बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस सारे मामले में, तो आप भी हमारे साथ चलें। अगर ये इस तरह की डिप्लोमेसी कर लेते तो शायद फैटफ के अंदर जो हमें मुश्किलात का सामना है हम उन मुश्किलात पर काबू पा लेते। और अब ये कह रहे हैं कि मैं बोरिस जॉनसन से बात करूंगा। प्राइम मिनिस्टर साहब खुद कहते हैं कि वो वहाँ के कवानीन को, वहाँ के रस्म व रिवाज को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं क्योंकि वो क्रिकेट खेलते रहे वहाँ पे। तो अब जिस मुल्क में जो टोनी ब्लेयर का बच्चा जो है वो थाने में बंद हो जाए तो टोनी ब्लेयर वजीर आजम को जाके उस बच्चे को छुड़ाना पड़े और बड़ी रिक्वेस्ट करनी पड़े, ये लिख के गारंटी देनी पड़े कि आइंदा मेरा बच्चा ऐसा नहीं करेगा, तो उस मुल्क के वजीर आजम के बारे में हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं ये जाएंगे, प्राइम मिनिस्टर को कहेंगे बोरिस जॉनसन साहब ये देखें जी ये सजा है, तो आप ये चलें जी मेरे पीछे पीछे जहाज पे इसको भी चलाएं नवाज शरीफ साहब को। और बोरिस जॉनसन साहब कहेंगे जनाब बड़ी मेहरबानी तुसी आए हो, सत बिस्मिल्ला जनाब हुक्म करो, घर आया तो कोई नहीं मोड़दा, जनाब ए लो फड़ो नवाज शरीफ और ले जाओ। मतलब आप ये देखें कि हम आला तरीन सतह पर हमारी पॉलिटिक्स ने क्या रुख इख्तियार कर लिया है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि अब वो ये मामला लेके बोरिस जॉनसन से बात करेंगे। जी बिस्मिल्लाह, हमने ये दिन देखने थे, चश्मे फलक को इसी का इंतजार था कि हमारा वजीर आजम ये ऐलान करे कि मैं बोरिस जॉनसन से जाके ये बात करूंगा। फैटफ वगैरह तो मामूली बात है, पाकिस्तान के मफादात का क्या है, असल तो बात यह है कि नवाज शरीफ को पकड़ के लाया जाए। जी बिस्मिल्लाह, कोशिश करें। कहीं ना कहीं तो वो एक्टिव है ना फैटफ में, ना से साथ तो साबिक वजीर आजम को लाने के लिए खासी फुर्ती दिखा रहे हैं। देखिए, हबीब साहब ने पंजाबी में भी दो बातें की तो मैं बसद एहतराम एक आपने नवाज शरीफ साहब की एक्सट्रेडिशन या डिपोटेशन के ऊपर सवाल पूछा जिसको हबीब साहब फैटफ की तरफ ले गए, तो पंजाबी में कहते हैं अन्या चौकानी पेट पेशानी। जिस बात का तज़किरा नहीं था, हबीब साहब ने कहा क्या तरीका ढूंढने इसमें से इमरान खान के ऊपर कोई तनकीद करने के लिए, तो वो ग्लोबल वार्मिंग पे क्यों नहीं बात कर रहे जी, वो उससे जॉनसन से वो जी मेरी टाइम अफेयर्स के ऊपर क्यों नहीं बात कर रहे? गवर्नमेंट तो शायद हम ग्रे लिस्ट से निकल गए। ओहो, एक चोर बाहर बैठा है उसको वापस आना चाहिए, क्या ये टॉपिक है हमारा इस वक्त? क्या ये टॉपिक है कि नवाज शरीफ साहब जिनको मनी लॉन्ड्रिंग में नैब से सजा हो चुकी है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट कह रही है वापस आ जाओ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रही है वापस आ जाओ, लाहौर हाई कोर्ट कह रही है वापस आ जाओ, वफाकी हुकूमत कह रही है वापस आ जाओ, नैब कह रहा है वापस आ जाओ, कि उनको लाने के लिए प्राइम मिनिस्टर तको-दो कर रहे हैं, तो हम प्राइम मिनिस्टर की तनकीद कर रहे हैं? क्या ये हो रहा है? और नवाज शरीफ साहब जो कि वहां पे वजीर आजम के कैंडिडेट हैं हर तरफ से, पहले भी थे आज भी हैं, जो हमेशा हुकूमत करने के लिए पाकिस्तान और हुकूमत जब में ना हो तो इंग्लैंड में होते हैं, उन पे इसमें तनकीद कोई नहीं है। मेरा तो सवाल सिर्फ इतना कि मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं बसद एहतराम मेरे भाई हबीब अकरम साहब की बात कर रहा हूं कि नवाज शरीफ साहब जो सजा याफ्ता होके बगैर इलाज करवाए एक दिन अस्पताल जाए,
بغیر، عدالت کے حکم کے باوجود، حکومت کے حکم کے باوجود، سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود واپس نہیں آ رہے، ان پہ تنقید نہیں، وہ وزیر اعظم پہ تنقید ہے کہ یہ کیوں لینے کے لیے جا رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں، آپ بتا دیں کہ اِنَّا لِلَّهِ حبیب صاحب وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. راشد صاحب یہ بتائیے گا کہ ہمارے پرائم منسٹر جاتے ہیں انگلینڈ، اور انگلینڈ جا کے وہ بورس جانسن کو کہتے ہیں کہ بورس جانسن صاحب یہ نواز شریف صاحب ہیں، ان کو ہم پاکستان میں واپس چاہتے ہیں قانون کے تحت، تو کیا بورس جانسن صاحب فوراً کہیں گے کہ ہاں جی لے جاؤ؟ جی بہت شکریہ. اس میں بیسکلی جو عمران خان صاحب کی بیانات ہیں یا اس سے پہلے ان کے جو معاون خصوصی کے بیانات تھے، اس میں سب سے پہلے جو قانون انہوں نے کوٹ کر رہے ہیں اتنے دنوں سے، وہ قانون غلط ہے. اس کی جو تشریح کی گئی ہے وہ غلط کی گئی ہے. میرا خیال ہے کہ ان تک جو انفارمیشن پہنچی ہے یا پرائم منسٹر صاحب تک جو انفارمیشن پہنچائی گئی ہے وہ ایک مس لیڈنگ قسم کی انفارمیشن ہے. جس بیسس پہ یہ خط لکھا گیا، میں پہلے اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. راشد صاحب ذرا اسی سوال میں ذرا یہ ایڈ کر لیجئے گا کہ جو بھی پرائم منسٹر صاحب کے بیان میں کہا گیا کہ ایکسٹریڈیشن اور ڈیپوٹیشن کے پروسیس میں ڈیفرنس ہے، ذرا یہ بھی ذرا لیگلی ایکسپلین کر دیجئے گا. جی اس میں بیسکلی جو ڈیپوٹیشن کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے کہ جی میں جاؤں گا بورس جانسن صاحب کو کہوں گا، ایسا پاسبل نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ آئیں اور بورس جانسن صاحب کو کہیں وہ بورس جانسن صاحب نواز شریف صاحب کا بازو پکڑ کے ان کو پکڑا دیں اور وہ واپس لے جائیں. ایسا بالکل پاسبل نہیں ہے، یہ خیالی باتیں ہیں. اس میں بیسکلی یہاں پہ ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں. اگر ڈیپوٹیشن کا پروسیس بھی ہو تو وہ کافی لمبا پروسیس ہوتا ہے، جس کو میں تھوڑا بعد میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. لیکن اس سے پہلے جو یہ امیگریشن ایکٹ کو کوٹ کر رہے ہیں، اس میں معاون خصوصی نے بھی کیا، پرائم منسٹر نے بھی کیا کہ اگر 4 سال کی سزا ہو تو آپ کو ڈیپورٹ کرنا چاہیے یہاں سے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص برٹش نیشنل نہ ہو اور جس کو یو کے کی کورٹس نے 4 سال کی سزا دی ہوئی ہو اور وہ 4 سال کی سزا یہاں پہ کاٹ چکا ہو تو اس کو ڈیپورٹ کیا جاتا ہے. اس کے بعد پھر اس میں ایک فردر یہ چیک کیا جاتا ہے کہ وہ یہاں کی کنڈیوسو گڈز کے لیے افیکٹو تو نہیں ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کرمنل ایکٹیویٹی یہاں پہ جاری رکھے گا. یہ ساری چیزیں اس میں دیکھی جاتی ہیں، اس کے بعد ڈیپورٹ کیا جاتا ہے. اس میں جو امیگریشن کے حوالے سے وہ بات کر رہے ہیں، امیگریشن ایکٹ یا وہ باقی چیزیں اس پہ لاگو نہیں ہوتی. یہاں پہ جو یو کے کا بارڈرز ایکٹ ہے 2007 کا، اس کا سیکشن 32 جو ہے وہ بہت واضح ہے اس بارے میں. تو میرا خیال ہے ہمارے پرائم منسٹر کو یا معاون خصوصی جو بھی ہیں ان کو یہاں پہ لیگل ایڈوائس لینی چاہیے اس حوالے سے. جی راشد صاحب یہ بتائیے گا کہ اب سے کچھ عرصہ پہلے سے اور ابھی بھی پاکستان میں کم از کم جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ one of the deciding factors for the British authorities will be کہ کیا نواز شریف صاحب کسی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی وجہ سے واپس منگوائے جا رہے ہیں یا بلوائے جا رہے ہیں، یا واقعی کوئی میرٹس کے اوپر اس طرح کا کیس ہے. انٹرپول کے ذریعے جب اسحاق ڈار صاحب کی بات ہوئی اور ریفیوز ہو گئی ان کی ایکسٹریڈیشن، تو اس کے اندر بھی یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا پوائنٹ افیکٹولی اٹھایا گیا. ہاؤ ڈز دس پلے انٹو دی امیگریشن اینڈ ڈیپورٹیشن لا؟ اس سے کیا امپیکٹ ہوتا ہے، کس قانون کے نیچے ہوتا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے جو یہ ڈیپورٹیشن کی ریکویسٹ ہے یہ بہت ویلڈ ریکویسٹ نہیں ہے. پاکستان کے پاس بہت سارے آپشنز موجود ہیں، جیسے میوچل لیگل اسسٹنس اسکیم کے تحت پاکستان کا فورن آفس یہاں کے آفس کو لکھ سکتا ہے کہ جی ان کو ڈیپورٹ کیا جائے، ایک یہ آپشن ہے. اس کے علاوہ ہماری ایک جو کہا جاتا ہے کہ یہاں کے ساتھ یو کے ساتھ کوئی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے، ہم کامن ویلتھ اسکیم کا حصہ ہیں. کامن ویلتھ اسکیم کے تحت 2002 میں ایک ایگریمنٹ ہوا تھا، اس میں سارے کنٹریز نے اس پہ سائن کیے تھے کہ کوئی بھی ایکسٹریڈیشن ہو تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے. میرا خیال ہے کہ پاکستان نے اگر ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ کرنی ہے تو اس روٹ کے تھرو پاکستان کو یہاں پہ آنا چاہیے، کیونکہ وہ ایک اور ویلڈ روٹ ہوگا جس میں سارے ممالک اس کے سگنیٹری ہیں اور وہ انٹرنیشنل روٹ کے طور پہ بھی آتا ہے. میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. راشد یہ بتائیے گا دوسرا ایک سیکنڈ، راشد یہیں سے بات ایک مجھے بتائیے گا یہاں پہ کہ جو وزیر اعظم کے جو ہماری حکومت جب یہ جس قانون کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، جس میوچل لیگل اسسٹنس کی معاہدے کی طرف، ہماری حکومت کو کیا روٹ لینا، روٹ تو آپ نے بتا دیا، وہاں کی حکومت کیا روٹ لے گی، کیا کیا چیزیں چیک کرے گی اس کے اندر، اور ٹائم لائن بھی تھوڑی سی واضح کیجیے گا. جی اس میں اگر ایکسٹریڈیشن کا پروسیس کوئی بھی سٹارٹ ہوتا ہے تو اس میں جب یہاں پہ اپلیکیشن آتی ہے، ریکویسٹ آتی ہے، تو یہاں پہ ہوم آفس کا ایک ایکسٹریڈیشن یونٹ ہے جو سی پی ایس کے ساتھ، کراؤن پروسیکیوشن سروس کے ساتھ اس کا کنیکشن ہے. تو وہ اس کو لے کے کورٹ میں جاتا ہے. جب کورٹ میں جاتا ہے تو جج یہ دیکھتا ہے کہ آیا اگر اس شخص کو یا نواز شریف صاحب کو اگر ڈیپورٹ کیا جاتا ہے یا یہاں سے ایکسٹریڈائٹ کیا جاتا ہے تو اس صورتحال میں وہاں پہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ
बना तो नहीं वो बनेंगे, वहां पे आया कि कोई ऐसा डिग्रेडिंग किस्म का ट्रीटमेंट इनके साथ तो नहीं होगा, वहां पे अगर लीगल प्रोसीडिंग्स होंगी तो वो फेयर होंगी, अगर प्रीवियस लीगल प्रोसीडिंग्स हुई हैं जिनके नतीजे में सजा हुई है तो वो फेयर हुई हैं। इसके अलावा कि वहां पे कोई कैपिटल पनिशमेंट का कानून तो नहीं है पाकिस्तान में कि उनको कैपिटल पनिशमेंट की तरफ धकेला जाए। तो ये सारी चीजें अगर मेडिकल के हवाले से है तो वो सेफ एंड सिक्योर है, ट्रैवल करने के लिए, फ्लाई करने के लिए फिट है, ये सारी चीजें जज देखेगा यहाँ पे। और अगर डेपोटेशन की जिस तरह पहले बात हो रही थी, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा, अगर उस हवाले से भी होम ऑफिस प्रोसीड करता है तो होम ऑफिस को पहले यहाँ पे एक नोटिस सर्व करना पड़ेगा नवाज शरीफ साहब को। उस नोटिस का नवाज शरीफ साहब के पास राइट होगा कि वो जवाब दे सकते हैं, एक मखसूस दौरानिया होता है जिसमें उनको रिस्पॉन्ड करना पड़ता है होम ऑफिस को कि जी मुझे डिपोर्ट ना किया जाए, उसकी ये रीजन है। उसके अलावा अगर होम ऑफिस फिर भी डिपोर्ट करना चाहता है तो नवाज शरीफ साहब के पास यहाँ के हाई कोर्ट अपर ट्रिब्यूनल में एक राइट होता है कि वो यहाँ पे इंजंक्शन, जिसको सादा अल्फाज में स्टे कहा जाता है, वो स्टे की एप्लीकेशन दे के उस डिपोर्टेशन को रुकवा सकते हैं और पाकिस्तान की अथॉरिटीज या यहाँ की अथॉरिटीज मजबूर नहीं कर सकती। वो स्टे की प्रोसीडिंग तकरीबन 1 से 1.5 साल चलती हैं। डिपोर्टेशन का ये मामला हो गया। उसके बाद अगर एक्स्ट्राडिशन का देखें तो एक्स्ट्राडिशन का इससे भी लंबा प्रोसेस है, तो उसमें एक एक फैक्टर जज देखता है। आपके सामने एक बहुत जिंदा मिसाल है विजय माल्या की, जिसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं था, लेकिन इंडियन पूरी गवर्नमेंट ने पूरा जोर लगाया यहाँ पे कि उनको एक्स्ट्राडाइट किया जाए। वो पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन नहीं है, उनके ऊपर सजाएं हुई हैं और वो प्रूव्ड है कि उन्होंने जो बदनमानियां की हैं, लेकिन फिर भी इस बेसिस पे कि जो उनको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा सकता है, कोर्ट ने उनको अभी तक एक्स्ट्राडाइट करने नहीं दिए और रोके। जी राज साहब ये बताइए, आपने विजय माल्या वाली एग्जांपल दी, इसके अलावा बहुत से अफ्रीकन कंट्रीज की एग्जांपल हैं, बहुत से उनके लीडरान की एग्जांपल्स हैं, जो साउथ अमेरिका है उसके कुछ लीडरान की एग्जांपल हैं। ब्रिटेन के ऊपर तनकीद ये होती है कि डेवलपिंग ममालिक से, और ये सिर्फ पाकिस्तान की तनकीद नहीं, बहुत से ममालिक की तनकीद है, अफ्रीकन तो बहुत से ममालिक की तनकीद है कि डेवलपिंग ममालिक से करप्ट लीडरान पैसे लेके वहां पे पहुंच जाते हैं, वहां पे बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट्स कर लेते हैं, प्रॉपर्टीज खरीद लेते हैं, बैंक्स में अकाउंट्स रख लेते हैं, मुल्क अपने अपने मुल्क से भाग जाते हैं, वहां पे रहते हैं और ब्रिटेन वहां से लोगों को एक्स्ट्राडाइट नहीं करता या उन सब लोगों को प्रोटेक्शंस दी हुई है। सब सहारा अफ्रीका के ममालिक हैं, मैंने जैसे कहा साउथ अमेरिका के कुछ ममालिक के लीडरान हैं। इस तनकीद की वजह से रशिया ने अब से कुछ अर्सा पहले एक बायलैटरल ट्रीटी या एक बायलैटरल एग्रीमेंट कोई साइन किया है, जिसकी वजह से ब्रिटेन में एक डोमेस्टिक कानून भी पास हुआ कि हम जो लॉन्डर्ड मनी है या करप्शन के रिलेटेड लोग हैं उनको हम अपने मुल्क से निकाल देंगे। क्या वो कानून और ये प्रोसेस नवाज शरीफ साहब के लिए भी कारआमद होगा? जी, उसमें बेसिकली सबसे पहले तो यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग के जो कवानीन है पिछले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा सख्त कर दिए गए हैं। अगर आप 10-12 साल में देखें तो वो बहुत ज़्यादा उसमें बड़ी माइन्यूटली यहाँ पे ट्रांजैक्शंस का जायज़ा लिया जाता है। जो आप बात कर रहे हैं वो इल वेल्थ ऑर्डर की, उसके हवाले से सजाएं भी अभी रिसेंटली लोगों को हुई हैं, लेकिन उनके अकाउंट्स में यहाँ पे मिलियंस पाउंड्स यहाँ पे पड़े हुए थे जिसके अंदर उनको प्रोसिक्यूट किया गया। उसके बाद अगर आप अफ्रीका के हवाले से बात करें, कुछ लोग हैं जिनकी एक्स्ट्राडिशन हुई है। कुछ लोग थे जो हुक्मरान थे जो वहां से उड़ के यहाँ पे आ गए, यहाँ पे उनके अकाउंट्स बहुत भरे हुए थे, तो जब तहकीकात हुई तो उनको एक्स्ट्राडाइट भी किया गया। ऐसा नहीं है कि ये एक हेवन है इस हवाले से, दुनिया में और भी बहुत सारी राशिद, पाकिस्तान में यही लाहौर में एक सेडिशन का चार्ज लगा हुआ है साबिक प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ पे। लाहौर के एक पुलिस स्टेशन में ये सेडिशन का बाकायदा तौर पर इल्जाम लगा के FIR दर्ज की गई है। ज़ाहिर है ये खबरें पूरे पाकिस्तान में भी गूंज रही हैं, इंटरनेशनली भी। तो जब किसी शख्स पे सेडिशन का चार्ज लगाओ तो इसको तो दुनिया पॉलिटिकल चार्ज समझती है, तो क्या ये चीज भी नवाज शरीफ के हक में जाएगी? जी बिल्कुल, ये बिल्कुल उनके हक में जा सकती है। और इसमें बेसिकली देखें, जहां पे नाकामी होती है पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, जैसे इसाक डार साहब का केस है या बाकी पॉलिटिकल लोगों के केसेस हैं, उसमें जब यहाँ पे मवाद भेजा जाता है वहां के केसेस के हवाले से तो वो नामुकम्मल मवाद होता है, जिसकी वजह से बहुत सारी एक्स्ट्राडिशन नहीं हो पाती, या इवन म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस स्कीम के तहत भी यहाँ पे NCA बहुत ज्यादा पाकिस्तान के साथ ताउन नहीं करता। उसके अलावा हमने बहुत सारी गलतियां की होती हैं वहां पे पॉलिटिकल सिस्टम के हवाले से या लीगल सिस्टम के हवाले से, जिसको यहाँ पे जब आता है क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस के पास या यहाँ के कोर्ट्स के पास, तो वो गलतियां हमें जो हैं वो आगे बढ़ने नहीं देती। राशिद, इस हवाले से ये बताइएगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मैं खुद जाऊंगा लेने के लिए, बोरिस जॉनसन को कहूंगा, तो क्या ये बयान भी नवाज शरीफ के हक में जाएगा कि ये एक पॉलिटिकल प्रिजनर के तौर पे भी आ सकते हैं?
बिल्कुल आ सकते हैं, क्योंकि वहाँ के अच्छा। प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं, और ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो सकती है। ये बड़ा स्ट्रॉन्ग बयान है कि अगर पॉलिटिकली वहाँ का प्राइम मिनिस्टर इतने एग्रेसिव लहजे में कह रहा है, तो इस बयान को जो है नवाज शरीफ साहब यहाँ किसी भी कोर्ट में अपने हक में यूज कर सकते हैं। सही, ठीक हो गया। और भी बहुत शुक्रिया। बहुत सारे बैरिस्टर राशिद असलम, माहिर बैनुल अक़वामी क़वानीन, हमारे साथ मौजूद थे। आगे बढ़ते हैं। हुकूमत पर प्रेशर बिल्ड किया ऑपोजिशन। पीडीएम के 2 जलसों ने, अब पीडीएम एक और जलसा कल कोयटा में करने जा रही है, इसी पर हम बात करेंगे। हबीब साहब, एनआरओ देंगे नहीं, ऑपोजिशन कह रही है हम एनआरओ लेंगे नहीं, ये सिलसिला चल रहा है पिछले 1 महीने से। हुकूमत और ऑपोजिशन दोनों ही दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले करने में लगी हुई है। अब ये जो कल का जलसा होने जा रहा है, आपको लगता है ये मजीद प्रेशर बिल्ड करेगा? देखिए, हर जलसा अब तक हम देख रहे हैं कि अपोजिशन ने निहायत कामयाब हिकमत अमली इख्तियार की है। बिल्कुल। अब 20 सितंबर से नवाज शरीफ की तकरीर के बाद जो हिजान पाकिस्तान की सियासत में आया है, वो यके बाद दीगरे जलसा होता है, और जैसे ही जलसा होता है उसके जो रिपल इफेक्ट है वो काफी देर तक आपको नजर आता है। उसकी जो बाज गश्त है फिजा से गायब नहीं होने पाती कि अगला जलसा आ जाता है। आप देखिए कि जो जलसा गुजरांवाला में हुआ था और उसके बाद फिर जो कराची का जलसा था, कराची के जलसे को अगर आप सिर्फ जलसे के तौर पे लेते तो शायद उससे वो इम्पैक्ट क्रिएट ना होता जो कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी और उनके ऊपर पर्चे से हो गया। बिल्कुल। तो हुकूमत के अंदर और हुकूमती निजाम के अंदर मैं ये देख रहा हूं कि पेशेंस की सतह जो है, जो बर्दाश्त की सतह है, वो बहुत थोड़ी है। और जब हुकूमतों में पेशेंस कम हो जाती है, जब निजाम के अंदर बर्दाश्त की सलाहियत कम हो जाती है, तो उम्मे रुबाब, मैं पाकिस्तानी सियासियात का तालिब इल्म हूं, तो फिर मैंने हमेशा ये देखा है और तारीख भी यही बताती है कि फिर जो कम सतह की बर्दाश्त है वो ज्यादा हुकूमतों को, वो फिर हुकूमतें ज्यादा देर तक चल नहीं पाती। तो अगर तो हुकूमत और निजाम के अंदर पेशेंस का लेवल बढ़ गया तो कोयटा का जलसा कुछ भी नहीं होगा। लेकिन अगर आप इसको पिछले जलसों से जब कंपैरिजन करके देखेंगे इसका, तो आपको पता चलेगा कि हुकूमत का रिएक्शन बड़ा शदीद आता है। तो जब आप 5-5 प्रेस कॉन्फ्रेंसें होंगी, 4-4 लोग कुछ आके कहेंगे, तो उसके नतीजे में आप ये समझ लीजिए कि हुकूमत के लिए परेशानी का सामान कल होने जा रहा है। हुकूमत के पेशेंस की बात हो रही है। इन जलसों को अनाउंस करने के बाद से जो हाइप हुकूमत ने दी है ना, शायद ऑपोजिशन भी उतनी हाइप नहीं दे सकी। कल अब कोयटा में जलसा हो रहा है। देखिए, हुकूमत की बहुत सारी बेवकूफियां हैं, इसके अंदर क्या दो राय हो सकती है। हुकूमत की परफॉर्मेंस जो है वो वैसे भी इतनी अच्छी नहीं है, और उसकी पॉलिटिकल जो मिसमैनेजमेंट है वो तो बहुत ज्यादा है। लेकिन मैं इस पे बात करने से पहले, मैं जो अभी हबीब साहब ने आखिरी सवाल पूछा ना राशिद साहब को, कि क्या इमरान खान साहब का बयान भी उनके नवाज शरीफ साहब के हक में इस्तेमाल होगा, वो क्या आप हबीब साहब मेरे से बेहतर अशार जानते हैं कि वो हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। गुजारिश ये कि एक बंदा कह रहा है कि मैं चोर लू फड़न जावांगा, ए भी चोर दे हक ची हबीब साहब जिहड़े ने वो करना चाह रहे हैं। जो बंदा कन्विक्टेड वहां बैठा है, उसकी कोई गलती नहीं, जो पकड़ने जा रहा है उसके खिलाफ बयान होना चाहिए। अच्छा, सॉरी, मैं जरा वापस आऊं इस पे जलसे पे। देखें, ऑपोजिशन ने वही करना है जो उनका स्टेटेड प्लान है। जो काम वो कराची के जलसे में नहीं कर सके, हबीब साहब ने दुरुस्त फरमाया कि कराची के जलसे में नहीं, उसके बाद की कार्रवाई में ज्यादा हुकूमत की बदनामी हुई या रियासत की भी हुई। लेकिन जो काम वो कराची में नहीं कर सके, जिसपे बाय द वे रियासत ने नहीं रोका, पीपल्स पार्टी के अपने लोगों ने कहा कि नवाज शरीफ साहब यहाँ पे कराची में वो वाला बयान नहीं आप देंगे, जो आप वो वाले बयानात नहीं दे सकते जो आप गुजरांवाला में देंगे। किसी और ने नहीं रोका। अपनी पार्टी के उनके लोगों ने कहा कि जी साढ़े हाथ ने, तो तुसी वो वाला काम ना करना। वो तमाम चीजें कोयटा के अंदर वापस नजर आएंगी। कोयटा के मेजबानों को इससे कोई ज्यादा एतराज नहीं, और ऑपोजिशन अपना पूरा जोर लगाएगी। हुकूमत की इसके अंदर जितनी भी, या रियासत की इसके अंदर जितनी भी जग रसाई होगी, इससे, इसके इंटरेस्ट से, इसके एफएटीएफ के ऊपर क्या इंपैक्ट होंगे ये हबीब साहब ने आपको बताएंगे। लेकिन जो भी होंगे उससे ऑपोजिशन का कोई गर्ज नहीं, अपना पर्सनल फायदा होना चाहिए। हुकूमत और रियासत जो मर्जी ठीक हो गया। मैं ब्रेक के जाने बढ़ना है, बस मुख्तसरन बता दीजिएगा। अभी तो तवातुर से जलसे हो रहे हैं, हर इतवार को एक जलसा होता है, फिर इसके बाद जब पेशावर का जो जलसा होना है वो गालिबन कोई 22 नवंबर को होना है, तो इतना बड़ा गैप क्यों दे रही है? एक तो उसमें नेगोशिएट करने की भी थोड़ी डील होनी चाहिए, बल्तिस्तान का इलेक्शन है, बीच में आ गया वो। अब उसके लिए जाहिर है बिलावल भुट्टो वहां पे हैं, और पीएमएलएन की भी बहुत सारी कुव्वत वहां पे लगेगी। हबीब साहब, बिलावल भुट्टो आ रहे हैं? मौलाना खुद जी, बिलावल भुट्टो कोयटा आ रहे हैं? नहीं, वो नहीं आएंगे।
مولانا فضل الرحمان جو ہے، مولانا فضل الرحمان کی بھی وہاں پہ پارٹی ہے جو ایکٹیو ہے، تو لہٰذا وہاں پر ایک رن پڑنے والا ہے انتخابات کا، اور اس کے بعد جب انتخابات ہو جائیں گے تو 15 تاریخ کے بعد پھر 6-7 دن لگتے ہیں حلف اٹھانے کو اور حکومت کی تشکیل میں، تو لہٰذا یہ سارے معاملے کو ذہن میں رکھ کے وہ انہوں نے جلسے کی تاریخ آگے، غالباً یہی وجہ ہوگی کہ ایک پورا پلان بنا رکھا ہے جلسوں کا 22 نومبر کو الیکشن کے بعد۔ دیکھیں 22 نومبر کے دیکھیں جب آپ کوئی اٹیک کرتے ہیں تو پھر آپ تھوڑا موقع بھی دیتے ہیں نا اگلے کو کہ یار اب اگر سیٹل کرنا ہے تو کوئی معاملات آپس میں سیٹل کرتے ہیں، اس کے لیے تھوڑا وقت چاہیے درمیان میں۔ لیکن جو بات آپ نے نہیں پوچھی اور میری اجازت ہوگا کہ آپ حبیب صاحب سے پوچھ لیں، وہ یہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کیوں نہیں آ رہے؟ اس بات میں پنہا ہے، انہوں نے پہلے سے پنہا ہے، بہت سی بات سے واپس آئیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، مسابقتی کمیشن کی انکوائری مکمل ہو گئی ہے، رپورٹ بھی مکمل ہے، مافیا بھی بے نقاب ہو گیا ہے، شوگر ملز ایسوسی ایشن اور 26 مل مالکان کی ملی بھگت ثابت ہوئی ہے، شوگر مافیا ناجائز منافع خوری میں ملوث پایا ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق اسی تمام تر صورتحال پر بات کریں گے۔ حبیب صاحب، اس رپورٹ کے اہم نکات پر روشنی ڈالیے گا۔ دیکھیے اہم نکات پہلے میں آپ کو بتا دوں، روشنی اس پر بعد میں ڈالتے ہیں۔ اہم نکات یہ ہیں کہ 10 مہینے لگے ہیں اس رپورٹ کی تیاری میں، اور پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ غیر قانونی طور پر یہ چینی کی قیمتیں بڑھاتی ہے، اور شوگر ملز نے یہ بھی کہا گیا کہ شوگر ملز نے اثر و رسوخ استعمال کر کے چینی برآمد کروائی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ سے، اور چینی کی قیمت میں 48% اضافہ کر دیا۔ ایسوسی ایشن، یہ بھی کہا گیا کہ ایسوسی ایشن چینی کے ذخائر پر اجتماعی بحث مباحثہ کرتی ہے اور اس کے ذریعے ایکسپورٹ کی سٹاکس کو دیکھ کے ایکسپورٹ کی حکمت عملی بناتی ہے۔ یہ سی سی پی نے بتایا ہے، کمپٹیشن کمیشن نے، کہ ایف بی آر اور ادارہ شماریات یعنی پی بی ایس جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ جب بھی چینی ایکسپورٹ ہوئی ہے اس کی قیمت بڑھ گئی ہے۔ شوگر ملز ایسوسی ایشن کے اوپر یہ بھی الزام لگایا ہے کہ یہ جو ناکارہ ملیں ہیں، یہ ایسی ملیں ہیں کہ جو 78 روپے فی کلو ناکارہ ملیں ہیں، جو 78 روپے فی کلو چینی بناتی ہیں، اور ایفیشنٹ ملیں، اچھی ملیں جو ہیں وہ 43 روپے فی کلو چینی بناتی ہیں۔ تو یہ جو 43 روپے والی چینی بنانے والے ہیں یہ 78 روپے والوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، اور اس لیے وہ ملیں بھی منافع میں چلی جاتی ہیں۔ اور پھر لاسٹلی یہ بتایا ہے کہ جہانگیر خان ترین کی جو ملز کا گروپ ڈائریکٹر فائنانس محمد رفیق ہے، یہ سٹاکس بھی اکٹھے کرتا رہا ہے، یعنی ملوں سے پوچھتا رہا کہ کتنے سٹاک تمہارے پاس پڑے ہیں، اور پھر سیلز کے حوالے سے بھی فیصلے کرتا رہا ہے، اور اس کے ای میل اور موبائل فونوں کے اوپر سارا ڈیٹا موجود ہے۔ یہ ہیں اس رپورٹ کی بیسک فائنڈنگز۔ اب ذرا آپ آئیے کہ اس میں صرف 2 نقطے ہیں کہ جو اس رپورٹ کے اساس کو ہی ہٹا دیتے ہیں، یعنی ایسا لگتا ہے کہ کمپٹیشن کمیشن میں بھی سارے حبیب اکرم جیسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں نہ چینی کا پتہ ہے، نہ مل کا پتہ ہے، نہ کمپٹیشن کا پتہ ہے، نہ رپورٹ کا پتہ ہے۔ ان چیزوں کا تو نہیں پتہ، لیکن باقی ساری دنیا کی باتیں اسے پتہ ہے۔ اب آپ ذرا تصور کریں، یہ کہہ رہے ہیں کہ اس انڈسٹری کے بارے میں صرف ایک ہی بات پہ ذرا توجہ فرمائیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی کچھ ملیں 78 روپے فی کلو چینی بناتی ہیں اور کچھ ملیں 43 روپے فی کلو چینی بناتی ہیں، یعنی 35 روپے فی کلو چینی کا فرق ہے۔ اب اس رپورٹ کے لکھنے والوں کو ضرب تقسیم کر کے اگر بتائیں کہ 1 روپیہ اگر چینی کی قیمت بڑھے تو جو 10 لاکھ ٹن چینی بنا رہی ہے مل، ٹھیک ہے، تو اس کو وہ کہاں تک چلی جائے گی؟ صرف 1 روپے سے، صرف 1 روپے سے۔ تو جس مل کو 35 روپے مل رہے ہوں، 43 روپے کی جو بنا رہی ہے، وہ 78 روپے کو پھر بیچ کرنے کے لیے جو 35 روپے بنا رہی ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ اس مل کو تو پورا پاکستان خرید لینا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا پھر آگے آئیں، دنیا میں کون سی انڈسٹری ہے جو ایفیشنٹ انڈسٹری ہو اور ان ایفیشنٹ انڈسٹری کو ساتھ چلائے؟ بھائی آفرین ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بات یہ ہے کہ یہ رپورٹ بھی بالکل اسی طرح کی نالائکی پر مبنی ہے جس طرح کے اس سے پہلے تھی، اور یہ بنانے والے بھی اتنے ہی نالائک ہیں جتنے کہ اس سے بنانے والے پہلے تھے، تو لہٰذا نالائکی کے اس پلندے پہ مزید گفتگو کرنا محض وقت کا ضیاع ہے۔ اب میں آپ کو ایک عرض کروں، اور اس پہ لیکن ہماری حکومت ماشاءاللہ وقت ضائع کرے گی، اس پہ اسٹیٹ ریسورسز لگیں گے اور نتیجہ کچھ نہیں ہوگا۔ لاسٹلی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کے لیے اطلاع عرض ہے کہ آج کی تاریخ میں پاکستان کے اندر پاکستان کی بنی ہوئی چینی ختم ہو چکی ہے۔ اچھا،
اب آپ کو یعنی سارے کا سارا سٹاک جو ہے وہ گورنمنٹ نے موسٹ آف دا ایٹ قبضے میں لے لیا ہے, وہ 1,91,000 ٹن ہے. اچھا, ہماری مہینے کی ضرورت 5 لاکھ ٹن ہے, تو گویا 2 لاکھ ٹن چینی آپ کے پاس ایٹ دس مومنٹ ہے. لیکن 1 تاریخ کو اچھی خبر یہ ہے کہ 1 تاریخ کو کچھ جہاز لگ جائیں گے جس میں چینی باہر سے آ جائے گی, اور ہم اپنی اس پالیسی, خوبصورت پالیسی کے نتیجے میں اور تبدیلی حکومت کے نیچے رہتے ہوئے ہم مہنگی باہر سے مہنگی چینی بھی منگوائیں گے اور اپنا فارن ایکسچینج بھی باہر دیں گے, اور پھر یہاں پہ ہم اپنا منہ میٹھا کریں گے. اور ظاہر ہے اس میں سب سے زیادہ اسد عمر صاحب کریں گے, پرائم منسٹر صاحب کریں گے, شہزاد اکبر صاحب کریں گے. اور شہزاد اکبر صاحب کو چونکہ چینی کی صنعت تو تقریباً تباہ ہو جائے گی, اب آپ ایسا کریں کہ شہزاد اکبر صاحب کو کسی دوسری صنعت پہ لگا دیں تاکہ وہ بھی برباد. کچھ کہنے کی گنجائش ابھی بھی باقی ہے. دیکھیے چینی کے پروسیس کے اندر, آٹے کے پروسیس کے اندر بھی, لیکن سرٹنلی چینی کے پروسیس کے اندر کچھ مس مینجمنٹس ہیں. اس پروسیس کو بہتر ہونا چاہیے. 2 باتیں اٹل ہیں. ایک یہ کہ جس طرح اب سے ماضی کے اندر ہمیں کوئی, حبیب صاحب کی بات سے مجھے کوئی زیادہ ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے, ایکسیپٹ کہ ہمیں اس بات کو بھی نوٹ کرنا چاہیے کہ پاکستان کی جتنی بڑی شوگر ملز ہیں, خاص طور پہ جو سندھ بیسڈ شوگر ملز ہیں, انہوں نے بڑا منافع کمایا. اومنی گروپ کے تقریباً تمام نہیں تو بیشتر پیسہ جو ہے وہ چینی کے کارخانوں سے آیا ہے. ہمیں وہ سین زیادہ ہیں, حبیب صاحب سے بہتر کون جانے گا, جہاں پہ کسان جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر احتجاج کر رہے ہیں اور ان کو ملوں والے پیسے نہیں دے رہے, سندھ کے ملوں والے, اومنی گروپ والے پیسے نہیں دے رہے. لیکن دیکھیں بزنس پریکٹس میں اور کرپشن کے اندر تھوڑا سا فرق ہے. میرا اس رپورٹ کے اندر, اور اس سے پہلے جو FIA کی رپورٹ تھی اس کے اوپر بھی یہ پوائنٹ آف ویو تھا کہ سوال ایفیکٹولی جو ان تمام چیزوں سے جو پرائم منسٹر صاحب کے کہنے کے اوپر یہ رپورٹس بنائی جا رہی ہیں یا یہ انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں, سوال یہ تھا کہ کیا اس انڈسٹری کے اندر کچھ ایسا مافیا ہے کیا جو جان کے چینی کی پرائسز پہلے انکریز کرتا ہے, پہلے ہولڈ کر کے چینی کی شارٹیج کر دیتا ہے یا ایکسپورٹ کر کے چینی کی شارٹیج کر دیتا ہے. جب چینی کم ہو جاتی ہے ملک کے اندر کیونکہ یا ہولڈ کر لی گئی ہے یا ایکسپورٹ کر دی گئی ہے, تو اس کی پرائس, اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے, اور پھر جب بڑی ہوئی قیمت کے اوپر وہ اپنی ہولڈڈ چینی یا باہر سے امپورٹڈ چینی بیچتا ہے اور ایک آرٹیفیشل طریقے سے منافع ضرورت سے زیادہ کماتا ہے. کیا کچھ لوگ, سوال یہ تھا اس رپورٹ کے اندر کہ کیا کچھ لوگ جان کے اس سائیکل کو چلا رہے ہیں یا نہیں چلا رہے, کیا کچھ لوگ پرپسفلی آپ کی اور میری جیب سے پیسے لینے کے لیے پہلے جان کے چینی کی قلت کرتے ہیں مارکیٹ کے اندر اور پھر زیادہ منافع کے اوپر بیچتے ہیں. بظاہراً یہ لگتا ہے کہ FIA کی رپورٹ کے اندر بھی اور اس کے اندر بھی بہت سی باتیں کی گئی چینی انڈسٹری کے بارے میں, اس سوال کا جواب پراپرلی نہیں دیا گیا. ایک چھوٹی سی بات ہے عمر باب, ایک چھوٹا سا ایڈ کر دوں کہ یہ کہتے ہیں ایکسپورٹ سے پرائسز بڑھ جاتی ہیں, اور بھائیوں ایکسپورٹ کی اس لیے جاتی ہے کہ پرائسز بڑھ جائیں. آپ آج چاول کی ایکسپورٹ بند کر دیں, اس کی پرائس 35% رہ جائے گی. بریک کے جانے بڑھیں, بریک سے واپس آئیں گے تو کورونا ایک بار پھر سے پھیل رہا ہے, اس پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. کورونا پاکستان میں ایک بار پھر سے پھیلنے لگا ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کی اگر بات کریں تو 12 اموات ہوئی ہیں, 847 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. اس وقت پاکستان میں کیسز کی تعداد 3,27,063 تک جا پہنچی ہے. حبیب صاحب, ایک بار پھر سے بات ہو رہی ہے لاک ڈاؤن کی. وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں کہ سردیوں میں کورونا بڑھ سکتا ہے, تو کیا ہم لاک ڈاؤن کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ ہمارے ساتھ ایک سب سے بڑا پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ پاکستان کی حکومت کے خلاف ایک پولیٹیکل موومنٹ موجود ہے, جلسے کر رہی ہے, اور لہٰذا پاکستان کی حکومت جب ہمیں کرونا کے نمبرز بتاتی ہے تو ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ کرونا کے نمبر دراصل حکومت اس لیے ڈرانے کے لیے بتا رہی ہے کہ اپوزیشن جلسے جلوسوں سے باز آ جائے. تو لہٰذا ایک تو بہت بڑا ٹرسٹ ڈیفیسٹ, ایک اعتماد کا بحران پیدا ہو گیا. اس لیے میں نے خود بھی آج کچھ ایسے لوگوں سے رابطہ کیا کہ جو مجھے بتائیں, جو بالکل جو مڈل گراؤنڈ کے لوگ ہیں, جو حکومت پروفیشنل لوگ ہیں, حکومت اور اس کے نہیں ہیں. تو ان سب نے اس بات کو کنفرم کیا کہ ہم تیزی سے اس سطح پر وہاں تک پہنچ رہے ہیں کہ جہاں پہ نہ صرف کرونا پھیلے بلکہ جتنا پہلے پھیلا تھا اس سے آگے بھی نکلنے کے امکانات موجود ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کو اس وقت ایک بار پھر سمارٹ لاک ڈاؤن, بہت زیادہ ٹیسٹنگ کی طرف جانا پڑے گا, اور کہیں ہو سکتا ہے کہ کچھ سیگمنٹس آف جو ٹریڈ ہیں ان کو دوبارہ آپ کو بند کرنا پڑے.
تو جب بات یہاں تک پہنچ رہی ہے تو انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ کوئی اس کو اب ماننے کے لیے تیار نہیں، لیکن لوگ مان جائیں تو یہی بڑی اچھی بات ہے۔ ہم اس کے متحمل ہو سکتے ہیں کہ ایک بار پھر سے لاک ڈاؤن ہو جس طرح 6 ماہ پہلے ہم بھگت چکے ہیں؟ دیکھیے اس کے اندر متحمل ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے irrelevant ہے، اگر کرنا پڑے گا تو جانیں زیادہ ضروری ہیں بچانی باقی ساری چیزوں سے۔ دیکھیے اس کے اندر حکومت کو آپ تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتے۔ اس کے اندر ہم سارے لوگ، آپ، میں، حبیب صاحب، ہمیں تھوڑا سچ بولنا چاہیے۔ جتنی ٹینشن ہمیں اپریل مئی کے اندر تھی کرونا کی، آپس میں اپنی بات کر رہا ہوں، چلے آپ کی نہیں، میں اپنی بات کر رہا ہوں، جتنی پابندی سے میں ماسک اور سوشل ڈسٹنسنگ اور ہینڈ سینیٹائزر اب سے 4 مہینے 5 مہینے پہلے کر رہا تھا، وہ پچھلے کچھ مہینوں کے اندر پاکستان کے اندر اچھی خبروں کی وجہ سے، پاکستان کے اندر کرونا کم ہونے کی وجہ سے، وہ اس کا زور میں نے اپنی ڈیلی پریکٹس کے اندر توڑ دیا۔ ہم سب نے گرد و نواح میں اگر آپ لوگوں کو دیکھیں تو کر دیا۔ مارچ اپریل مئی کے اندر بھی جب ہم نے کرونا کے اوپر بطور ریاست قابو پایا تھا، بطور قوم ہم نے قابو پایا تھا، تو بھی حکومت نے قابو نہیں پایا تھا، لوگوں نے قابو پایا تھا، گھروں میں رہ کے ماسک پہن کے سوشل ڈسٹنسنگ کر کے باہر نہ جا کے۔ آج بھی یہ کام حکومت نہیں کر سکتی، اپوزیشن ہم پھیلا سکتی ہے، اپوزیشن اور حکومت روکنے کا کام جب بھی ہوگا عوام کو خود کرنا پڑے گا۔ اس میں ہم سب ذمہ دار ہیں، یہ کسی ایک ریاست کے ادارے، کسی ایک حکومت کی رسپانسبلٹی نہیں۔ بالکل کسی ریاستی ادارے یا حکومت کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، عوام کو بھی کچھ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ کے بعد۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.